नाजरीन, नेशन टीवी इंडिया में आप तमाम का इस्तकबाल है। मैं हूं सुहेल निज़ामी। नाजरीन इकराम, हैं तेरे दर का, पानी है तेरा पानी, दाना है तेरा। मोहल्ला मदीने में है कि ऐसा मोहल्ला मदीने में है, मदीने में है। फिर मुझे कार के बारे मुझे से कहे। मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल इंडिया की जानिब से सैयद-ए कायनात बीबी फातिमतुज़-ज़हरा के यौम विलादत के मौके पर एक जलसा मुनक़्क़िद किया गया। इस जलसे यौम विलादत में मौलाना अकबर हसन आमिरी साहब ने बड़े ही जामे अंदाज में बीबी फातिमतुज़-ज़हरा खातून जन्नत की अज़मत और सीरत बयान की। लख्त जिक्र हज़रत रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर नेक अख्तर बीबी फातिमतुज़-ज़हरा के ताल्लुक़ से बहुत ही तफसीली मालूमात फ़राहम की गई। आइए नाजरीन देखते हैं इसकी एक तफसीली रिपोर्ट। मैं उनकी बारगाह में इंतहाई मुअद्दिबाना गुजारिश करता हूँ कि वो की उम्मत की बख्शिश अगर होनी है तो सैयद-ए कायनात सैयदा तय्यबा ताहिरा सलामुल्लाहि अलैहा के ही तरफ से इंशाअल्लाह तबारक व तआला हमारी बख्शिश मुमकिन है। उनके मनाकिब को हम सुने, कान की हद तक नहीं बल्कि अपने दिल में उनकी मोहब्बत को उतारें और उनकी सीरत को अपने घर के अंदर लाएं। बयान करना अलग चीज है, बयान सुनना अलग बात है, लेकिन इसको अमली तौर पर अमली नमूना अपने अंदर लाना, अपने घरों के अंदर लाना, ये बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए, बिलखुसूस इस दौर में। और याद रखिए आने वाले अय्याम में जो आखिरुज़्ज़मा है, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम है, वो आने वाले भी कौन है? सैयदा तय्यबा ताहिरा सलामुल्लाहि अलैहा के ही फर्जंद, जिनसे ही इख्तिताम होने वाला है। दूसरा, इससे कौम को पैगाम देना चाहा। कौम को पैगाम मोहब्बत अहले बैत है और ख़ास तौर से ख़वातीन के लिए सैयदा फातिमतुज़-ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा का उसवा-ए हसना है कि आज चूँकि कौम बड़ी अजीब किस्म की राहरवी से दो चार हो रही है, इसलिए क्या है अपने बुज़ुर्गों को और ख़ास तौर से अहले बैत को अगर सामने रखने के बाद ज़िंदगी गुजारी जाए तो ज़िंदगी से अज़ाबात भी ख़त्म होते हैं, मुश्किलें भी ख़त्म होती हैं, अल्लाह उसके रसूल की रज़ा भी हासिल होती है। इस तरह के फंक्शंस और जलसे वगैरह मैं समझता हूँ करना चाहिए कौम को। और ख़ास तौर से अहले बैत के ताल्लुक़ से हमारे यहाँ ये बातें अक्सर नज़र आती हैं कि इन पे सिर्फ़ मुहर्रम में प्रोग्राम होते हैं और इसके अलावा वक्तों में कौन कब कैसे किसकी विलादत हुई, किसका क्या है विसाल हुआ, इस पे शायद हमारी कौम के अक्सर अफराद को मालूम भी नहीं है। इस बात को मालूम कराना ज़रूरी है। अहले बैत की मोहब्बत का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो कुरान और हदीस से साबित है, साबित ही नहीं है बल्कि मुकम्मल तरीक़े से उसके अंदर हुक्म दिया गया है। और अल्लाह का फरमान है कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दे ला सलुकुम अलैहि अजरा इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा, कि मैं तुमसे अपनी क़ुराबत की मोहब्बत चाहता हूँ। तो अब इनकी मोहब्बत हमारे लिए लाजमी और ज़रूरी है। मैंने अपने एक शेर में इस तरह से कहा था कि दीन की शान है सैयदा फ़ातिमा, दीन की शान है सैयदा फ़ातिमा, जाने ईमान है सैयदा फ़ातिमा। अब अगर ईमान को ज़िंदा रखना है तो सैयदा से, उनके बच्चों से, उनके शौहर से, उनके ख़ानदान से और क़ियामत तक उनके बच्चों से ज़रूरी है कि मोहब्बत की जाए। और अगर नूर हासिल करना है, और हमारी बुज़ुर्गों की भी यही ज़ुबान है कि इनकी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का शेर है, इनकी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, ये है ऐने नूर, इनका सब घराना नूर का। अगर नूर हासिल
منہاج القرآن انٹرنیشنل یہ ایک تحریک ہے جو انٹرنیشنل تحریک ہے. اس کے بانی ڈاکٹر پروفیسر محمد طاہر القادری صاحب ہیں. الحمدللہ سب سے زیادہ اہل بیت کا کام کسی نے کیا ہے تو وہ ایک ہی نام اس دنیا میں معلوم ہوتا ہے جو ڈاکٹر محمد طاہر القادری ہے. الحمدللہ ان کے تمام CDs موجود ہیں, کتابیں موجود ہیں, لٹریچر موجود ہے. کاش اگر ہم سب ہے نا اس کا پورا اپنے فائدہ اٹھانا ہے. ہم پوری جو ہے کوشش کرتے ہیں کہ بار بار جو ہے اس طرح کے پروگرام جو ہے منعقد کریں. یہ صرف بنگلور میں ہی نہیں بلکہ تمام ڈسٹرکٹسوں میں بھی جو ہے اس طرح کے پروگرامز اہل بیت کے ہوتے رہتے ہیں. اور اسی طرح جو ہے آل انڈیا میں بھی اپنے منہاج القرآن کے جو ہے سینٹرز موجود ہیں. الحمدللہ وہاں بھی جو ہے یہی تھا کہ جو بھی دین کی جو باتیں ہیں اپنی زندگی کو دنیا اور آخرت میں دونوں کامیاب کرنے کے لیے ان کی باتوں کو ہر ایک انسان تک پہنچانے کے لیے ہر انسان, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ جو دین کی باتیں ہیں وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, ہر انسان کے لیے لازم ہے کہ اگر دنیا میں اگر وہ چاہتے ہیں کہ وہ ترقی ہو, ان کی کامیابی ہو اور آخرت میں بھی ان کی کامیابی ہو, تو ان کی جو بھی زندگی کی جو سنتیں ہیں جس کو ہم کہتے ہیں کہ روز ان کے جس طرح سے انہوں نے زندگی گزاری اس طرح سے آپ دنیا اور آخرت کامیاب کرنے کے لیے ان پر چلیں, ان پر عمل کریں. اور محبت اہل بیت جو زیادہ تر اس منہاج القرآن کا جو زیادہ تر اپنا رجحان ہے, تو محبت اسی لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ آپ جس سے محبت کرتے ہیں آپ ان کی جو روزمرہ کی زندگی ہے یا جس طرح سے ان کا ہے نا زندگی انہوں نے بسر کی ہے اس سے آپ نے متاثر ہوا ہے کیونکہ انہوں نے کامیابی حاصل کی ہے. اور ہم اسی لیے محبت کرنا چاہتے ہیں کیونکہ انہوں نے جس طرح سے دین کو اپنایا دنیا اور آخرت حاصل کرنے کے لیے, اسی طرح سے آپ بھی حاصل کریں مرد حضرات کے لیے اور عورتوں کے لیے. اس طرح سے انہوں نے سارے زندگی انہوں نے گزاری ہے, جس طرح سے کہ اپنا گھر کس طرح سنبھالنا ہے, اپنے باہر یا پڑوسیوں کے لیے یا باہر والوں کے لیے جس طرح سے انہوں نے خدمت کرنا ہے, اور اللہ کی رضامندی کے لیے ہر چیز جو بھی اپنی دنیا میں جو آپ کو ملا ہے وہ دوسروں تک کس طرح, دوسروں کی خوشی کے لیے کس طرح آپ میسر کر سکتے ہیں. اور گھر کا معاشرہ اور باہر کا معاشرہ دونوں کے لیے کس طرح گزارنا ہے, یہ حضرت نے ڈیٹیل سے سمجھایا ہے کہ عورتوں کو کس طرح سے اپنے زندگی گھر کے اندر رہنا چاہیے, اگر باہر جا رہے تو پردے کا اہتمام کس طرح سے کرنا ہے. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى, اے رسول کہہ دیجئے مجھے اجر رسالت کچھ نہیں چاہیے, ہاں اگر میرا اجر دینا چاہتے ہو تو میرے بعد میرے گھر والوں سے محبت کرو. تو اسی قرآن کی آیت کی رو سے ہمیں جو ہے محمد اور آل محمد سے محبت کرنا فرض ہے. اسی لیے سیدہ فاطمۃ الزہرا ام العالمین سلام اللہ علیہ آپ کے القاب تھے راضیہ, مرضیہ, خیر النساء, ام الحسنین, ام الائمہ آپ کی کنیت تھی. الحمدللہ آپ کی عظمت اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ رب العالمین سورہ حلتہ میں نازل فرمایا ہے, اور آپ کی عظمت اتنی بلند و بالا ہے کہ جب میرے نبی پاک جب بھی بیٹھے رہتے تو جیسے ماں سیدہ فاطمۃ الزہرا ام العالمین سلام اللہ علیہ جیسے تشریف فرماتے تو آپ اپنے سر کی پگڑی نکال دیتے اور ماں سیدہ فاطمۃ الزہرا کے لیے بچھا دیتے. بڑی شان سے سر اپنا کٹانے والے رہ گئے دیکھ کے حیران زمانے والے, بڑی شان سے سر اپنا کٹانے والے رہ گئے دیکھ کے حیران زمانے والے, کربلا سے یہی آتی ہے مسلسل آواز ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے. معزز حاضرین و ناظرین, اللہ کا شکر احسان کہ آج منہاج القرآن بنگلور نے سیدہ پاک فاطمہ سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ایک اجلاس کا منعقد کیا, جس میں تمام علماء اکرام, علماء دین اور صوفیہ اکرام کی شرکت ہوئی. اس میں ناچیز نے بھی شرکت فرمائی. یہ ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے. ہماری کیا اوقات ہے, ہم سیدہ پاک کی کیا ہم شان بیان کر سکتے ہیں. ہر ایک جن کی پاکیزگی کی شہادت قرآن دیتا ہو ایسی شخصیت کے بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں. ساری کائنات جس نبی کے لیے کھڑی ہوتی ہے, ایسا امام الانبیاء فاطمہ سلام اللہ علیہ کے لیے کھڑے ہونے والے, یہ شان ہے میری سیدہ پاک فاطمہ سلام اللہ علیہ کی. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا سیدہ پاک کی مولا
ज़िंदगी पाक को हमारी औरतों को अपनाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। सीरत पाक सैयदा पाक की सीरत को हमारी औरतों को अपनाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा, उनकी सीरत पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। हर औरत को ये ज़रूरी है कि वो सुन्नत फ़ातिमा से ही उनकी शरीयत चले, क्योंकि हर जो इस्लाम के अंदर जो भी जितने भी शरीयत के उन्वान बने हैं, चाहे नमाज का तरीक़ा हो, हाथ बांधने का तरीक़ा हो, पाकी का तरीक़ा हो, पर्दे का तरीक़ा हो, वो सारे तरीक़ों को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ातिमा ज़हरा के मातहत कर दिया कि सारी औरतों को यही फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैह सिखाएंगी, दिखाएंगी, और यही क़यामत तक ये सुन्नत होगी, इनकी सुन्नत होगी। और सुन्नत वो चीज़ है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह बैठते, उठते, खाते, पीते, इसी तरह हर औरत को चाहिए, हर औरत को चाहिए कि फ़ातिमा ज़हरा जिस तरह करें, जिस तरह उन्होंने अपनी इबादत गुजारी है, अपना ज़िंदगी गुजारी है, अपने बच्चों को पाला है, अपने शौहर को देखा है, अपने वालिद की इज़्ज़त व एहतराम की है, और अपनी इबादतों को दिया है, ये सब सुन्नतें हर माँ को, बहन को, बीवी को, हर औरत को इन्हीं की सुन्नत हम पर लाजिम है, करार दिया है। ये ज़रूरी नहीं है कि चल रही हैं, अगर वो चलेंगी ही तो वो मुसलमान होगी, वही मोमिन होगी, वरना वो इस्लाम से बाहर हो जाएंगी।